प्रेज द लॉर्ड। मसीह के मुबारक नाम में आप तमाम खुदावन के शिगिर्दों को सलाम। खुदा न आपको बरकत दे और आपके साथ हो। तो सबसे पहले मैं आपको वेलकम करना चाहता हूं और मुबारकबाद देना चाहता हूं मिनिस्ट्री की ऑफिशियल ओपनिंग के बाद फर्स्ट संडे सर्विस और सैबत डे के। खुदा उनके जलाल के लिए ताली। तो ये हमारी फर्स्ट संडे सर्विस है। जैसे ही रात को मिनिस्ट्री की ओपनिंग हुई है और आज हम फर्स्ट सर्विस अटेंड कर रहे हैं और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ और आपका भी कि आप दोनों मुझसे मिलने के लिए आए हैं। खुदा भी और आप भी। गॉड ब्लेस यू ऑल। सो आज हम जानेंगे और हम अपना फेथ सीरीज़ जैसा कि आपको पता है चल रही हैं हमारी, तो कंटिन्यू करेंगे। सो आज कोई जानता है हमारा फेथ का कौन सा एपिसोड है? या सिक्स्थ है। वेरी नाइस, वेरी नाइस। बहनों को पता है भाई, गुड। तो हमारा फेथ का जो सेशन है वो है आज सिक्स्थ, ठीक है, और छठा पार्ट है फेथ सीरीज़ का। और फेथ सीरीज़ में जिसका आज टाइटल है वो है ऑब्जेक्टिव फेथ। क्या है? ऑब्जेक्टिव फेथ। क्या है? ऑब्जेक्टिव फेथ। ऑब्जेक्टिव फेथ। अच्छा, ये ऑब्जेक्टिव अगर किसी को नहीं पता हो तो मैं उसका मतलब बता दूं। ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं? चीज, कोई चीज। हाँ, कोई चीज। जैसे कि ये गुलदस्ता है, ये क्या है? एक ऑब्जेक्ट है, बेजान चीज़, इन एनिमेट, वो जो चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव फेथ का मतलब है कि मैं वो बताऊंगा, कलाम सुनेंगे तो पता चलेगा क्या मतलब है। तो ऑब्जेक्ट से निकला है ऑब्जेक्टिव, यानी ऑब्जेक्ट कोई चीज़, यानी ये ऐसा कुछ ईमान होगा जिसके बारे में हम स्टडी करेंगे कि जिसके अंदर कोई चीज़ शामिल होगी खुदा और आपके दरमियान। कितने लोग ये बात समझ रहे हैं? ठीक है। तो मरकज़ 5 बाब की 34 आयत में हम पढ़ेंगे नहीं, मैं आपके लिए पैराफ्रेज कर दूंगा। जिक्र है 5 बाब 34 आयत, जो पढ़ना चाहता है पढ़ सकता है मरकज़ की इंजील में। आपको सबको बड़ी फेमस वो मौज़ा यीशु मसीह का याद है, जो वो 12 बरस से औरत का खून जारी था और उसने आके यीशु का क्या छुआ? ठीक है, हेम ऑफ हिज गारमेंट, ठीक है, या उसकी पोशाक का किनारा छुआ तो वो अच्छी हो गई। और वो अपने, और खुदा ने कहा किसने मेरा जो है ना पल्ला छुआ है, ठीक है। वो गीत भी है ना, यीशु जी तेरा पल्ला छू के चंगी हो जावांगी। जी जी बिल्कुल, ठीक है। तो और बच्चों के दिन आपको पता, जीसस ने पूछा किसने किया, और वो औरत सामने आई और फिर इस तरह ये काम हुआ। अब ये जो काम हुआ था ना, वो औरत दिल में क्या कहती थी कि मैं उसे दिल में क्या कहती थी कि मैं उसे छू लूंगी तो मैं चंगी हो जाऊंगी या शिफा पा जाऊंगी। यीशु को तो उसने कभी नहीं छुआ, फिर किसको छुआ था? इसका। और कपड़ा क्या है? तो इस तरह का ईमान जिसके अंदर कोई ऑब्जेक्ट आ जाए, जिसके वसीला से खुदा अपनी पावर को चैनल करे, उस किस्म के ईमान को कहते हैं ऑब्जेक्टिव फेथ। ये ईमान की एक टाइप है, ठीक है। नाउ दिस टाइप ऑफ फेथ इज फाउंड इन सर्टेन पीपल हु नीड्स ऑब्जेक्ट्स। आई कॉल इट द ऑब्जेक्टिव फेथ। अब ये इस किस्म का ईमान उन लोगों में पाया जाता है जिन लोगों को ऑब्जेक्ट्स की ज़रूरत होती है, चीज़ों की ज़रूरत होती है, ठीक है, खुदा से कनेक्ट करने के लिए, खुदा की पावर को चैनल करवाने के लिए ऑब्जेक्ट्स की ज़रूरत होती है। और इस ईमान को मैं क्या कहता हूँ? ऑब्जेक्टिव फेथ। अब मैं आपको बाइबल से फेमस एग्जाम्पल्स देता हूँ और आपको बड़ा मज़ा आएगा सुन के, क्योंकि ये ऑल थ्रू आउट द बाइबल पाया जाता है ऑब्जेक्टिव फेथ। ये बहुत अच्छा ईमान है मगर ख़तरनाक भी बहुत है। एंड में बताऊंगा कैसे। ओके, मूसा और उसकी लाठी। मूसा और लाठी क्या थी? ऑब्जेक्ट। मूसा ने सारे मौजे किससे किए? लाठी से। वो ऑब्जेक्ट था। सेकंड, एलिया और उसकी शॉल। इसको मेंटल बोलती है बाइबल, सादा लफ्जों में शॉल। उसने अपनी शॉल उतारी और क्या? जी, यर्दन के ऊपर पटक के मारी और यर्दन 2 टुकड़े हो गया। शॉल।
اور اس کے بعد آر یو ریڈی؟ جیزس اور اس کے کپڑے، گارمنٹس، آبجیکٹس آف پاور. 3 بڑی مثالیں بائبل سے دی ہیں اور تینوں بائبل کے سب سے بڑے نبی، موسیٰ، ایلیا اور خدا کا بیٹا. تو ان کے پاس جو یہ چیزیں تھیں، موسیٰ کی لاٹھی، جو یہ تو گلدستہ ہے، ہم گلدستہ میں یہی مار دیتا ہوں کسی کو. اینی وے موسیٰ نے لاٹھی ماری تھی، سمندر کھل گیا تھا. میں پھول ماروں گا اس کا شاید دل کھل جائے یسوع کے لیے. اور ایلیا اور اس کی شال، یسوع اور اس کے کپڑے. اب یہ جو ایمان ہے، اٹس ویری پاورفل یٹ ویری ڈینجرس فیتھ، بیکاز اسرائیل ہیڈ دس فیتھ بٹ ان اے نیگیٹو سینس. اب یہ ایمان بہت ہی پاورفل ایمان ہے، بہت ہی پاورفل اس کی یہ ایمان کی قسم ہے، مگر ساتھ میں خطرناک بھی ہے. اسرائیل کے پاس یہ ایمان رج کے تھا، یہودیوں کے پاس آبجیکٹو فیتھ، مگر یہ خطرناک بھی بہت ہے، بہت پاورفل مگر خطرناک بھی بہت ہے اگر آپ اس کی غلط سینس میں چلے جاؤ، اس کو ایک بیلنس اور لمٹ میں نہ رکھو. میں آگے ایکسپلین کروں گا، ٹھیک ہے؟ میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. اب یہ جو آبجیکٹو فیتھ کی نا 2 سائڈز ہیں، نیگیٹو اور پازیٹیو. پازیٹیو کیا ہے؟ پازیٹیو از پیپل ود دس کائنڈ آف فیتھ نیڈ فزیکل آبجیکٹس بٹوین دیم اینڈ فار گاڈس پاور ٹو چینل تھرو دیم. ٹھیک ہے؟ اب جو اس ایمان والے لوگ ہیں نا، آبجیکٹو فیتھ والے، ان کو ہمیشہ خدا اور ان کے درمیان میں کوئی نہ کوئی آبجیکٹ، کوئی نہ کوئی چیز چاہیے کہ خدا اپنی معجزے کو، اپنی پاور کو، اپنی ہیلنگ کو، اپنے ٹچ کو یا اپنی انوائنٹنگ کو اس آبجیکٹ کے ذریعے فلو کروائے. ٹھیک ہے؟ جو کہ اچھی بات ہے، یہ پازیٹیو سینس ہے. اب ایگزامپل دیتا ہوں. پہلی ایگزامپل، ٹھیک ہے نا، کہ یہ صرف وہ عورت نہیں تھی جس کا آبجیکٹیو ایمان تھا نئے عہد نامے میں، جس نے یسوع کے پلے کو چھوا تھا، شفا ہو گئی، بلکہ وہ لنگڑا جو بیت شبع کے پول کے پاس تھا، اور وہ کس کا انتظار کرتا تھا کہ فرشتہ آ کے کیا ہلائے؟ پانی کو ہلائے. اور جو پانی میں جاتا تھا وہ شفا پاتا تھا. پانی کیا تھا؟ آبجیکٹ. آپ کو سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ تو خدا اور ان کے درمیان میں کیا تھا؟ پانی، شفا کے لیے. اس کے بعد ایلیا اور اس کی شال میں نے بتا دی. سیمسون کے لیے اس کا آبجیکٹ کیا تھا؟ ویری نائس، گڈ. سیمسون کے لیے کیا تھا اس کی طاقت؟ آبجیکٹ بال. تو خدا اور اس کے بیچ میں بال تھے وہ. ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد نعمان نے اسرائیل سے اس کی مٹی لے لی. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں والے نعمان کی بات کر رہا ہوں. پیچھے سے نعمان بھائی تھوڑا سا ایسے تو جیسے میرا نعمان، میں نعمان کوڑی کی بات کر رہا ہوں، میں نعمان پاکستانی کی بات نہیں کر رہا. تو نعمان نے بولا میں تو اب یہ مٹی بھی لے کے جاؤں گا اسرائیل کی. تو خدا اس کے درمیان میں اس کے ایمان کو کیا کنیکٹ کر رہی تھی؟ اسرائیل کی مٹی. آلرائٹ، ٹھیک ہے. تو سو دس فیتھ نیڈس انانیمیٹ آبجیکٹ ٹو کنیکٹ ٹو گاڈ. ٹھیک ہے نا؟ مردہ چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے خدا، زندہ خدا کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی. ٹھیک ہے نا؟ اور اس آبجیکٹس کی ضرورت ہوتی ہے کہ خدا پاور چینل کرے نا. اب اس کی جو نیگیٹو سائڈ ہے نا، اس کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ گرتے ہیں. اسی ایمان کی وجہ سے، اسی ایمان اگر یہ غلط طرف نکل جائے، اس کی لمٹ غلط ہو جائے، یہ غلط سائڈ نکل جائے، اسی ایمان کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ گرتے ہیں. فار ایگزامپل، اب اسرائیل میں یہ ایمان رچ کے تھا، میں بتا رہا ہوں. وہ ان کو اپنا ہیکل میں جانے کی ضرورت ہے. ہیکل کیا ہے؟ آبجیکٹ ہے. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد اپنا پانی کی ضرورت پڑ رہی ہے. مگر وہ کیوں اس کی ضرورت پڑ رہی ہے؟ کیونکہ اس کی ایک نیگیٹو سائڈ بھی یہ تھی اور بیڈ سائڈ یہ تھی کہ جب ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا تھا خدا کا، تو وہ اپنے لیے بت بناتے تھے، کیونکہ ان کی عادت پڑی ہوئی ہے آبجیکٹس کی. ہمارے ادھر پاکستان میں بھی ہے، پورے ابھی بھی چل رہا ہے. بتوں کے علاوہ بھی بہت چیزیں کی جا رہی ہیں، میں وہ بتاؤں گا. ٹھیک ہے؟ تو وہ بت بناتے تھے جو کہ بیڈ سائڈ ہے. ٹھیک ہے؟ ایمان کی. وہ اتنا زیادہ ڈیپینڈنٹ ہو گئے تھے اس ایمان کے اوپر کہ ان کو مردہ چیزوں کی، انانیمیٹ آبجیکٹس کی ضرورت تھی کہ وہ خدا کو دیکھ سکتے. اندھ کے خدا کو دیکھنے کے لیے ان کو اتنی ضرورت پڑ گئی تھی اس ایمان کے ذریعے کہ وہ بت بنانا شروع ہو گئے. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد تبھی تو انہوں نے وہ بچڑا بنایا تھا، گولڈن کاف، سونے کا بچڑا بنایا تھا. جب موسیٰ 40 دن اوپر تھا کہ موسیٰ نے آنا ہے کہ نہیں آنا، ہمیں تو خدا کا پتہ نہیں، اب تو بچڑا ہی بنا دے،
फिजिकल ऑब्जेक्ट बना दे, क्योंकि हमारे पास ऑब्जेक्टिव फेथ है, ताकि हम एटलीस्ट देख तो सकें उसको। क्योंकि जब तक मूसा उनके साथ था तब तक वो उसकी लाठी को देखते थे, वो ऑब्जेक्ट था, और उसकी लाठी से होते हुए वंडर्स देखते थे। जब मूसा नहीं है वो लाठी भी नहीं है, जब वो लाठी नहीं तो उन्होंने बोला अब कोई ऑब्जेक्ट होना चाहिए। बोला चलो अब वो मूसा की लाठी नहीं सही तो अब सोने का बछड़ा ही सही, उसका बुत। कितने लोगों को मेरी बात समझ आ रही है? ठीक है। उसके बाद ये इसलिए क्यों था, क्योंकि इसराइल को जो ऑब्जेक्टिव फेथ था वो मिस्र से मिला था। मिस्रियों को देवताओं की इबादत करने के लिए बुतों की ज़रूरत पड़ती थी। और आपको अगर हिस्ट्री नहीं पता, चले मैं आज बता देता हूँ। कितने लोग आज एक नया जो है ना हिस्टोरिकल फैक्ट और रेवलेशन जानना चाहते हैं उसके साथ कनेक्टेड? आपको पता मिस्र के अंदर जो बुत थे, सबसे पहली बात वो बुत जो थे गिराए हुए फरिश्तों के बुत थे, पहली बात। सेकेंडली, गिराए हुए फरिश्ते उस बुत में आकर फिजिकली ऑडिबली बात करते थे। चले मैं थोड़ा सा एक रेवलेशन बॉम्ब ड्रॉप कर देता हूं। उनमें से मिस्र का एक फरिश्ता जो गिराया हुआ मेरे से मिलके भी गया। ओ माय गॉड, अब थोड़ी देर मुझे यहाँ पे जरा कुछ करना पड़ेगा। देखिए, अगर देखने वालों को मेरी बात नहीं समझ आ रही और उनको लगता है कि मैं ये शायद गलत बात कह रहा हूँ या ये मैं क्या कह रहा हूँ कि मिस्र का गिराया हुआ फरिश्ता या मिस्र में गिरे हुए खुदा जो हैं, फॉलन एंजल्स, फॉलन गॉड्स, उनका एक वो मेरे से मिल के गया और आपको नहीं समझ आ रही और आप समझ रहे हैं ये है वो है, तो प्लीज़ वीडियो बंद करें, अनसब्सक्राइब करें और जाएं। सिंपल, ठीक है। और अगर आप सीखना चाहते हैं, तरबियत पाना चाहते हैं और खुदा से डरते हैं और पूरी हिकमत जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखें और साथ में लाइक एंड सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन को प्रेस करें। हालेलुया, आमेन, ट्रू, ठीक है। सो अब यही एरर जो था, यही एरर मूसा ने भी किया। जो समझदार है वो समझ लेंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। मूसा इतना डिपेंडेंट हो गया था, मैं बार बार उसकी स्टाफ बोलता हूँ, उसकी छड़ी बोलता हूँ, मैं ये उठा लेता हूँ। आई कैन नॉट हेल्प माई सेल्फ। अब कोई है भी नहीं कि मैं किसको पकड़ूँ, मैं प्लास नज़र आ रहा है वो पकड़ लेता हूँ, सॉरी भाई। तो मूसा इतना अपनी लाठी का डिपेंडेंट हो गया था अपने ऑब्जेक्टिव फेथ की वजह से, ठीक है, कि जब खुदा ने बोला चट्टान को कह कि चश्मा जारी करे, उसने कहने के बजाय वो डिपेंडेंट इतना हो गया था ऑब्जेक्ट का कि उसने लाठी मार दी और खुदा नाराज हो गया और बोला कि अब तू वादे की सरजमीन में नहीं जाएगा। ये है नेगेटिव साइड ऑब्जेक्टिव फेथ की, कि वो डिपेंडेंट था किसका? अपनी लाठी का, कि खुदा ने जितने मौजे किए इस लाठी से किए हैं, स्टाफ से किए हैं। तो जब खुदा ने बोला कि अब इस चट्टान को बोल के पानी दे, तो वो बोलने के बजाय उसने लाठी 2 दफा चला दी। मौजा फिर भी हो गया क्योंकि लाठी में भी पावर थी, मगर खुदा नाराज हो गया। मैं यहाँ पे थोड़ा पॉज करना चाहता हूँ मैसेज को और कुछ सिखाना चाहता हूँ शागिर्दों को। राखासी तेरी भी ऑलराइट। सो मैं बताना चाहता हूँ मैसेज से थोड़ी हट के बात। कुछ देर पहले अब बात क्या हुई है, मैंने क्या बताया कि मूसा को बोला गया कि बोल, उसने लाठी चला दी, ठीक है ना, और मौजा फिर भी हुआ, मगर खुदा नाराज हो गया। कुछ देर पहले खुदावन की हजूरी आई कमरे के अंदर और वो मेरे ऊपर आई और मेरे से कलाम करना शुरू हुई सब के बारे में। सारे बच्चे बैठे हुए थे, सिर्फ एक बच्चे से कलाम नहीं किया, ठीक है ना, और वो आपसे नहीं किया। और मैंने बोला अगरचे खुदावन ने आपसे कलाम नहीं किया, मैं तब भी कलाम कर सकता हूँ, मैं तब भी आपको बता सकता हूँ कि खुदा आपके लिए क्या कह रहा है, मैं तब भी आप पे नबूवत कर सकता हूँ बिना खुदा से पूछे। आई कैन, क्यों? क्योंकि नेमत है ना। मगर मैं कर दूंगा, मगर मैं जानता हूं कि अब्बा नहीं बोल रहा, यानी फादर नहीं बोल रहा, तो मैं फिर भी नहीं, अगर मैं चाहूं मैं बोल सकता हूं, मैं बता सकता हूं, क्योंकि रूल कुदस मेरे अंदर है ना। रूल कुदस बाप के भेद की गहरी बातें जानता है, तो मैं रूल कुदस से बाप में से निकाल सकता हूं, ठीक है, और तो मैं बता सकता हूं। बट मैं फिर भी नहीं करूंगा, पता है क्यों? क्योंकि फादर नहीं चाहता। उसने मेरे से नहीं बोला तो मैं भी नहीं बोल रहा। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जब उसने, और अगर मैं बोल दूं कोई मसले वाली बात नहीं है, मगर मैंने बाप की चाहत नहीं रखी। जब उसने नहीं चाहा भी आपसे बात करना तो कोई बात नहीं, बाद में कर लेगा, बाप तो है ना। जब उसने नहीं चाहा तो मैं क्यों फिर नबूवत करूं?
جن کے لیے ہے میں نے کر دی. تو کوئی رہ گیا اپنی ذرا اوپر کرنے کے لیے, ایگو یا کہہ لو عزت کو مولو چتے پہ بھی کر دیتا ہوں گفٹ کے ذریعے. اب اس کے سامنے تو میری وڈو ہو جائے گی, مگر خدا کہے گا جب میں نے 4 پہ کی اور 5 پہ نہیں کی تو اس نے خود سے کر دی, صرف وہ ایگو بڑھانے کے لیے یا میری مرضی نہ رکھنے کے لیے, کیونکہ میری مرضی نہیں تھی. اب سمجھ رہے میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں کہ میں خود سے کر سکتا ہوں مگر میں نے پھر بھی نہیں کی. کیوں؟ کیونکہ میری نہیں تیری مرضی پوری ہو, جبکہ میرے پاس پورا اختیار ہے اور پاور ہے کہ میں کر سکتا ہوں. بالکل ایسے ہی جس طرح خدا نے اس کو بولا موسیٰ کو کہ بول, چٹان سے پانی آیا, اور پانی اس نے بولا نہیں, کیا کرا؟ اپنی مرضی سے لاٹھی ماری. اپنی مرضی سے لاٹھی مارنے پہ بھی پانی آیا. کیوں؟ کیونکہ موسیٰ کے پاس اختیار تھا, پانی پھر بھی آیا. میں اپنی مرضی سے بھی نبوت کر سکتا تھا کیونکہ میرے پاس اختیار ہے, اور میں نے نہیں کی. کیوں؟ کیونکہ میں باپ کی مرضی اور اس کی خوشی پوری کرنا چاہتا ہوں. کہ اگر تو نہیں بول رہا تو میں بھی نہیں بول رہا, اگر تو نہیں کہہ رہا تو میں بھی نہیں کہہ رہا. تو جہاں جائے گا میں وہاں جاؤں گا, تو جہاں رکے گا میں وہاں رکوں گا, تو جہاں بولے گا میں وہاں بولوں گا, اور تو جس کو چھوئے گا میں اسی کو چھوؤں گا. یہ پرنسپل ہے, ٹھیک ہے. اور اس موسیٰ کی غلطی اس کو بہت بھاری پڑی اور وہ ملک کنعان نہیں جا پایا. وہ الگ بات ہے, وہ اسپرٹ میں پھر بھی چلا گیا, ٹھیک ہے. تو یہ مسئلہ ہے. اب اس کے بعد اب بات آتے ہیں سمسون پہ. سمسون کو جب پکڑوا دیا گیا اور اس کو باندھ دیا گیا, آلرائٹ, اور اس کا اینڈ تھا بس, اس نے تب جا کے ریئلائز کیا کہ میری اصل سورس آف اسٹرینتھ اور طاقت میرے بال نہیں بلکہ لشکروں کا خدا ہے. اینڈ میں اس نے ریئلائز کیا. اگر یہ پہلے ریئلائز کر لیتا تو اس کو کبھی بھی ان چیزوں میں پڑھنا نہ پڑتا, کیونکہ اگر وہ ریئلائز کر لیتا خدا کے خوف اور ڈر کو اور اپنی ریئل اسٹرینتھ کو کہ وہ اس کے بال نہیں, اس کا خداوند اس کا خدا تھا, اس کی ریئل پاور. تو جب اینڈ میں مرتے وقت جب بائبل بتاتی ہے اس نے معافی مانگی, خدا سے پریئر کی, ٹھیک ہے نا, تو تب لکھا ہے کہ بال اس کے اگ گئے ہوئے تھے, آ گئے تھے, بٹ اس نے نو لانگر بالوں کی طرف نگاہ نہیں کی. اگر آپ جتنی بھی سیمسن کی فائٹ دیکھیں نا بائبل میں آتی ہے, اس کو آپ 1-2 دفعہ بھی نہیں آپ کو ملے گا کہ سیمسن نے دعا کی خدا مجھے فتح دے. اس کو پتا تھا میں جاؤں گا, روح القدس آئے گا اور میں کام کر دوں گا. کوئی ڈیپینڈنسی نہیں تھی خدا کے اوپر. کیوں؟ کیونکہ آٹومیٹک چل رہا تھا. میرے ساتھ بھی ایسے ہوتا ہے. اور جو بیٹھنے والی جانے میں ان کو بتا دوں, میں نے سمسون کی روح کا مزہ چکھا ہے. جب بھی اسپریچول وارفیئر ہوتا ہے, جادوگر ہوتے ہیں یا بدروئیں ہوتی ہیں, وہ ارد گرد آتی ہیں. کچھ دنوں کے پہلے کی بات ہے جب حیدرآباد سے شاگرد آ رہے تھے, ان سے پہلے کی بات ہے. میں لیٹا ہوا تھا اویس کے ساتھ اور میں بالکل سونے لگا, اور میں جیسے ہی سونے لگا میرے کو روح القدس نے بولا اٹھ جا, تیرے خلاف کوئی جادو کر رہا ہے. اور میں اویس کو بول رہا ہوں, اس کو بتانے سے پہلے بچے کو شاگرد ساتھ لیٹا ہوا تھا میرے, ہم سونے لگے تھے, کہ میرے پہ مسا آ رہا ہے اور میرا پورا جسم جو ہے نا جوش مار رہا ہے. اور یہاں سے آ رہا تھا وچ کرافٹ, یہ بھی الگ بات ہے. میں نے کہا میرا جسم پورا جوش مار رہا ہے اور میرے پہ قوت آ رہی ہے اور مجھے نہیں پتا کیوں آ رہی ہے. اور پھر جب میں نے آنکھیں ایسے کھولی تو میں نے اس جادوگر کو دیکھا, وہ روم میں آ کے میری کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے. اور میں نے بولا اب مجھے سمجھ آئی کیوں قوت میرے پہ آ رہی ہے, آٹومیٹک. میں کوئی دعا نہیں کر رہا تھا, میں سونے لگا تھا. تو مسا آٹومیٹک ہے خداون کی طرف سے, گفٹ ہے آپ کے لیے. اور اس کے بعد خیر ہم نے فائٹ کی, بھگا دیا. اینی وے, تو سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ سمسون نے یہ ریئلائز کیا کہ آبجیکٹو فیتھ تھا سمسون کا بھی اس کے بالوں پہ, جو کہ حکم ماننا بھی تھا کہ بال نہیں کٹوانا, وہ بھی ٹھیک بات ہے. بٹ بال اس کی سورس آف اسٹرینتھ نہیں تھی. سورس آف اسٹرینتھ تھی جیزس, یعنی جہووا, ٹھیک ہے. بال صرف اس کو کنیکٹ کر رہی تھی. بٹ جب اس نے ریئلائز کیا کہ میں بالوں سے آگے جا سکتا ہوں, کہ میں ڈائریکٹ خدا کو پکار سکتا ہوں, تو پھر اس نے بالوں پہ نگاہ نہیں کی. جس طرح پہلے اس نے بنا پریئر کیے چلا جاتا تھا فائٹ کرنے, بٹ جب اس کو قید کیا گیا تب اس نے بالوں پہ نہیں دیکھا, کیونکہ بال تو تب بھی اگ گئے تھے. وہ ہلا سکتا تھا کہ اب تو میرے بال اگ گئے, اسٹرینتھ واپس آ گئی ہوگی, اب میں ہلا دیتا ہوں. تب جب اس کو باندھ دیا گیا تب اس نے حالانکہ بال اگ گئے تھے, پھر اس نے بالوں پہ نگاہ نہیں کی, اس نے یہوہ پہ نگاہ کی, اور پھر اس نے پلر گرا دیے. اور کلام کہتا ہے جتنے اس نے زندگی میں مارے تھے جب وہ زندہ تھا اور بال لمبے تھے, اس سے زیادہ اس نے تب مارے جب اس کو پکڑ لیا گیا تھا اور بال تھوڑے اس کے چھوٹے تھے.
ऑब्जेक्टिव फेथ की नेगेटिव साइड है. ऑल राइट, तो ऑब्जेक्टिव फेथ ज़बरदस्त है ताकत के लिए, मगर ख़तरनाक बहुत है. ठीक है ना. आज के दौर में हमें क्या ऑब्जेक्टिव फेथ की मिसालें मिलती हैं? क्या मिलती है भला? तेल पानी. और पादी साहब से तेल पानी पे दुआ करवा लेना. ठीक है, पादी साहब से तेल पानी पे दुआ करवा लेना. अब गलत नहीं है, खुदा से मौजे कर रहे हैं. और ख़ासतौर पे टीबी जोशवा और अनको नरोला की मिनिस्ट्री का, बलजिंदर सिंह की मिनिस्ट्री का तेल बहुत चलता है. ठीक है, बेनी हिंद के वो प्रेयर शॉल्स चलती हैं. ऑलराइट, तो ये सारी चीज़ें अच्छी हैं, बुरी नहीं है, मगर लोग डिपेंडेंट हो जाते हैं इसके ऊपर. डिपेंडेंट आप सिर्फ खुदावन पे हो. ये जरिया हैं. मैंने कल क्या बोला था? मैं खिड़की हूँ जिससे आप खुदा को देखते हो, दरवाज़ा नहीं हूँ. दरवाज़ा यीशु हो जिससे आप खुदा से मिल सकते हैं. ये सारी चीज़ें जरिया हैं कि आप खुदा से कनेक्ट हो जाओ. और एक दफ़ा जब कनेक्ट हो जाओ, आपकी इसकी ज़रूरत नहीं, साइड पे रख दो उसको. ठीक है, तो ये एक ज़रिया है, इसके ऊपर मुताज नहीं है. मैं क्यों कहना चाह रहा हूँ मुताज नहीं हो? कि कुछ लोग हैं, अब उनको तेल पानी ना मिले वो प्रेयर ही नहीं कर सकते. उनका ईमान ही नहीं कि खुदा ऐसे भी शिफा दे सकता है. क्यों? क्योंकि सिर्फ वो ऑब्जेक्टिव फेथ के ऊपर डिपेंडेंट हो गए कि तेल पानी होगा तो शिफा मिलेगी. तीसरी चीज़, भाई साहब हाथ रखेंगे तो शिफा मिलेगी. उसका हाथ ऑब्जेक्टिव फेथ है. ठीक है, और फिर कुछ तो ये उनका तो कुछ हाई एक्सट्रीम लेवल का ऑब्जेक्टिव फेथ होता है. वो बार बार कहते हैं भाई साहब हाथ रखेगा तो शिफा होएगी. बार बार अभी दुआ की थी, दोबारा आ गए घूम के, फिर से पीछे से वापस आ दो, फिर घूम फिर के यूँ आ गए. फिर आप आ गए हो कि दोबारा दुआ करते हैं. मैं कहता हूँ मैं ना आपको अपने ना वो फोटो कॉपी करा देता हूँ हाथ की स्कैन. ये रख लें आप घर पे, या जब भी प्रेयर करनी है सर पे रख लिया करें आप. सॉरी भाई, सॉरी फॉर दैट. ठीक है, तो बार बार तो लोगों के अंदर डिसिप्लिन नहीं है, ईमान ठीक नहीं है. तो ये तो बेहतर करने की ज़रूरत है. ठीक है, मैं बिलीव करता हूँ परसिस्टेंट प्रेयर पे कि बार बार की दुआ आंसर लाती है. बट जब फादरी कन्वेंशन में आए, कोई मीटिंग में आए, तब बार बार नहीं करते, घर पे बार बार करते हैं. ये डिसिप्लिन है. ऑल राइट, इसके बाद मॉडर्न डे एग्जाम्पल ऑब्जेक्टिव फेथ की. आर यू रेडी? जूम मीटिंग्स, मोबाइल. जब कोरोना वायरस आया था 2020 के अंदर, तो व्हाट्सएप और जूम मीटिंग्स बहुत ज़्यादा कसरत से फेमस हुई, और इसके ऊपर प्रेयर मीटिंग्स होना शुरू हो गई. चर्च बंद हो गए, आप सबको पता है. ठीक है, तो इसके ऊपर कलाम दे रहे हैं, दुआएं हो रही हैं, मौज़े हो रहे हैं, सारी चीज़ें. ठीक है, मगर जब कोरोना वायरस एंड हो गया, अब लोग चर्च आने के लिए राज़ी नहीं है. क्यों? हम तो जूम पे देख लेते हैं. अब जूम और वह स्क्रीन एक खुदा की एनर्जी चैनलिंग का ज़रिया बन गई थी. अब वो चर्च आने के लिए राज़ी नहीं है फिज़िकली तौर पर, क्योंकि अब जो कुछ है वो जूम से ही आएगा. पादरी ने जूम करके देखो तुसी, फिर डर जाओगे. ठीक है, अब जूम का जो है ना ट्रेंड चल गया. अब लोग ऑब्जेक्टिव फेथ पे इसके ऊपर जो है डिपेंडेंट हो गए. ठीक है ना, कि अब भाई जूम हो गई तो फिर ऐसे सब लोगों को इससे निकालना पड़ता है कि भाई ऑनलाइन मीटिंग के अलावा फिजिकल आना ज़्यादा ज़रूरी है. ये ज़्यादा ज़रूरी है. ठीक है, अगर वो औरत यीशु के पल्ले को ना छूती तो क्या उसको शिफा नहीं होती? हाँ, अगर वो सिर्फ खुदावन को पुकारती और खुदा उसकी आवाज़ सुन लेता, यीशु नासरी, तो उसको देखता, तो उसको कितनों को तो उसने से बोल के शिफा दे दी थी. आमीन. तो वो तब भी शिफा पा सकती थी. मगर ऑब्जेक्टिव फेथ पॉजिटिव सेंस में बहुत अच्छा है, और इसकी पावरफुल एग्जांपल्स मैं दूंगा कि आज भी टीबी जोशुआ की कब्र पे जो बंदा जाता है जिसके अंदर बदरू होती है, उसमें से बदरू निकल जाती है. टीबी जोशुआ ऑब्जेक्टिव है, वो मर गया है. क्या एलीशा की हड्डियां क्या थी? ऑब्जेक्ट्स नहीं थी इसकी, टकराने से मुर्दा जिंदा कर दिया था. ऑब्जेक्टिव फेथ, ऑब्जेक्टिव अनॉइंटिंग. आमीन. इसी तरह विलियम ब्रैनम, नाम सुना होगा. कुछ लोग थे, इनकी गवाही है कि वो विलियम ब्रैनम की कब्र पे गए. अब वो मर गया, उसकी कब्र है, और उसकी कब्र के ऊपर खड़े हुए और उसकी कब्र की घास पकड़ ली और बोला, खुदा वही मसा जो ब्रैनम को तूने दिया था नबूवत का और मौजज़ात का, वो हमें भी दे दे. वो दोनों बंदे उड़ के पीछे जाके गिरे उसी कब्र से. ब्रैनम कब का मरा हुआ है, मगर मसा कभी नहीं मरता जो ऑब्जेक्ट्स के ऊपर होता है. तभी मेरे शागिर्द जो मेरी चीज़ें ले लेके रगड़ रहे होते हैं. काफ़ी समझदार हैं ऑब्जेक्टिव है. मगर इस मैसेज की बात अगर ज़्यादा किया तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ मैं.
Amen. So ऑब्जेक्टिव फेथ बहुत ज़बरदस्त है, ठीक है ना, मगर इनके ऊपर अनसार ना करें, सिर्फ कि यही फेथ है, इसके मोहताज ना हो, ग़ुलाम ना बने, ठीक है ना। मूसा की मानद नहीं बल्कि यीशु की मानद होएं, वही करें जो आप अपने बाप को देखते हैं और वही बोलें जो अपने बाप को सुनते हैं कहते हुए, ठीक है ना। तो फिर आपके सिर्फ कपड़े या कोई अशिया नहीं, आपके सिर्फ कपड़े या कोई अशिया नहीं खुदा की कुव्वत को फ्लो करेगी, बल्कि आपका जिस्म ही खुदा की कुव्वत का मरकज़ बन जाएगा। ये आपका पूरा जिस्म ही ऑब्जेक्ट हो जाएगा खुदा की पावर का। आमीन। और सिर्फ ये, अब मैं आपको बता दूं, जो बाइबल रीडर्स हैं, जो बाइबल अच्छे से पढ़ते हैं ध्यान से, उनको पता होगा कि सिर्फ वो औरत नहीं थी जिसके छूने से शिफा हुई थी। मरकज़ 6 बाब की 56 आयत अगर आप पढ़े ना तो पढ़ लेना बाद में जाकर, 6 बाब 56 आयत, तो इसमें लिखा है कि और भी बहुत सारे लोग थे जिन्होंने यीशु को छुआ और वो अच्छे होते जाते थे। सिर्फ जिक्र उसका है, मगर बहुत सारी भीड़ थी जो यीशु के कपड़ों को टच करके अच्छा हो रही थी। सिर्फ डिस्क्राइब उसको की है, ठीक है ना। हनान का वन स्टैंड अप, ठीक है। तो अच्छा है कि आप ऑब्जेक्टिव फेथ रखें, अच्छा है कि आप ऑब्जेक्टिव फेथ रखें, मगर बेहतर है कि आप मसीह जैसा ईमान रखें। और वो क्या है? तूने कह दिया और मैंने मान लिया और हो गया। कट द वीडियो।